अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? मैं हूँ सैयदा हिरा कमर रिज़वी और उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे, अमन व अमान के साथ होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र है हमारे पाक परवरदिगार का कि उसने हमें आज का बेहतरीन बेहतरीन जो दिनों में बेहतरीन दिन है देखने की तौफ़ीक अता फ़रमाई और हमें ज़िंदा सलामत हमारे बिस्तरों से जगाया कि अगर वो चाहता तो हमारी इस नींद को दायमी नींद बना सकता था। लेकिन करम है उस परवरदिगार का, शुक्र है उस परवरदिगार आलम का कि उसने हमें हमारे बिस्तरों से ज़िंदा सलामत उठाया और जो रात की नींद दी वो भी बेहतरीन नींद दी, जो बग़ैर तकलीफ़ की थी, बग़ैर किसी परेशानी की थी, बग़ैर किसी फ़िक्र की थी। अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र उस पाक परवरदिगार का कि जो परेशानियाँ, जो प्रॉब्लम्स ज़हन में चल रहे होते हैं, इश्यूज़ चल रहे होते हैं, तो परवरदिगार का कितना करम है कि उसने हमें नींद को एक ऐसा तोहफ़ा बनाकर हमें दिया है कि जब हमें नींद अपने आगोश में लेती है तो हम सारे तफक्कुरात भूल जाते हैं, सारी परेशानियां हमारे जहन से निकल जाती हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और इतनी खूबसूरत नींद परवरदिगार हमें अता करता है कि जब हम सो कर उठते हैं तो परवरदिगार बहुत हद तक हमें फ़्रेश कर चुका होता है, हमारा जहन बड़ा अच्छा हो चुका होता है अल्हम्दुलिल्लाह। तो शुक्र उस पाक परवरदिगार का कि जो इसकी इस कदर कीमती नेमतें फैली हुई हैं हमारी तरफ, और जिनका नज़ारा हम दिन के वक्त भी करते हैं, जिनका नज़ारा हम शाम के वक्त भी करते हैं, जिनका नज़ारा हम रात के वक्त भी करते हैं जब उसकी रहमत अपने अरूज पर होती है। तो शुक्र है उस पाक परवरदिगार आलम का कि उसने हमें अल्हम्दुलिल्लाह अपनी वहदानियत का इकरार करने वालों में रखा, अपनी वहदानियत को पहचानने वालों में रखा अल्हम्दुलिल्लाह। उन हस्तियों पर हमारा दरूद व सलाम है कि जिन्होंने हमें खुदा की वहदानियत की पहचान कराई अल्हम्दुलिल्लाह, और हमें दुआ का और परवरदिगार से बात करने का सलीका और तरीका दिखाया अल्हम्दुलिल्लाह। और आज खुशी का भी दिन है, 13 रजबुल मुरज्जब, मौला अली मुश्किल कुशा शेर खुदा कि जब नबूवत का सिलसिला ख़त्म हुआ तो इमामत और विलायत का सिलसिला शुरू हुआ अल्हम्दुलिल्लाह। मौला अली मुश्किल कुशा शेर खुदा की आज अल्हम्दुलिल्लाह उनकी विलादत का दिन है। सबको मुबारक हो देखने वालों को, और परवरदिगार आलम इस पाक खुशी के सदके, इस पाक दिन के सदके और इस रहमत और बरकतों वाले दिन के सदके कि जब हमारी नबूवत के बाद विलायत का आगाज़ हुआ था, इमामत का आगाज़ हुआ था, यानी कि हमारी अल्लाह की 12 हुज्जतें भी ज़मीन पर आई थी। और अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह एक एक करके जब उन हुज्जतों का ज़मीन पर आना हुआ था तो परवरदिगार आलम का लाख लाख शुक्र है कि किस कदर रहमतें और बरकतें आई थी। और नबूवत के बाद वहदानियत को फैलाने का बेड़ा, परवरदिगार के दीन इस्लाम की हिफाजत करने का बेड़ा इन पाक हस्तियों ने अपने ज़िम्मे लिया था। परवरदिगार ने इनको इनको वहदानियत की पहचान कराने के लिए, अपने दीन की हिफाजत के लिए फिर इनको भेजा। अल्हम्दुलिल्लाह, नबूवत के बाद हमें विलायत भी मिली, तो हम कितने खुश नसीब हैं कि हमें बैठे बिठाए इतने प्यारी प्यारी परवरदिगार आलम ने हमारी ज़रूरतों का ख्याल रखते हुए परवरदिगार ने हमारे पहले नबियों का आना हुआ, और फिर जब नबूवत का सिलसिला ख़त्म हुआ तो परवरदिगार ने हमारे सर पर से अपना हाथ उठाया नहीं, बल्कि फिर विलायत का सिलसिला शुरू हो गया अल्हम्दुलिल्लाह कि परवरदिगार आलम ने ज़मीन को कभी भी अपनी हुज्जत से खाली नहीं रखा। यही यही तो वजह है कि आज इस वक्त में भी हमारे वक्त के ज़िंदा इमाम और अल्लाह की एक बेहतरीन और पाकीज़ा हुज्जत ज़मीन पर हैं कहीं ना कहीं, और उन्हीं के वजूद की बरकतों से तो ये ज़मीन कायम है और इस ज़मीन पर खुदा की रहमतें और आज हफ्ते का भी दिन है, तो आइए मिलकर आज के दिन की दुआ का तर्जुमा सुनते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिन शर्रि शैतान निल्लाइन रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बनाम खुदा जो पनाह चाहने वालों का शुआर और बचाव चाहने वालों का विरद है, और मैं जालिमों की सख्ती, हसद करने वालों के मक्र और सितमगारों के सितम से खुदा की पनाह लेती हूँ, और हमद करने वालों से बढ़कर उसकी हमद करती हूँ। खुदाया, तू वो यकता है कि जिसका कोई शरीक नहीं, और वो बादशाह है कि जिसका कोई हिस्सेदार नहीं। तेरे हुक्म में तज़ाद नहीं, तेरी सल्तनत में इख्तलाफ नहीं। मैं तुझसे सवाल करती हूँ कि तू रहमत नाजिल फरमा अपने अब्द ख़ास और अपने रसूल हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद पर मुझे अपनी नेमतों का शुक्र अदा करने की इस तरह से तौफ़ीक अता फ़रमा कि जिससे तेरी रज़ा की इंतहा हासिल कर सकूँ। मुझे अपनी फरमा बरदारी करने, इबादत को ज़रूरी समझने और अपने फ़ज़ल व करम से अपने अजर व सवाब का हकदार बनने में मेरी मदद फरमा, ताकि मैं तेरी नाफरमानियों से बच सकूँ। जब तक ज़िंदा रहूँ मुझे इसकी तौफ़ीक देना जो मेरे
میرے لیے مفید ہے جب تک باقی ہوں۔ اپنی کتاب کے ذریعے میرا سینہ کھول دے مولا، اور اس کی تلاوت کے ذریعے میرے گناہوں کو کم کر دے، میری جان اور میرے دین میں سلامتی عطا فرما، اور اہل انس کو مجھ سے خائف نہ کرو، میری باقی زندگی میں مجھ پر کامل احسان فرما کے جیسے میری گزری ہوئی زندگی میں مجھ پر تو نے احسان فرمایا ہے، سب سے زیادہ رحم کرنے والے میرے پاک پروردگار ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، دعا کرتے ہیں پروردگار عالم سے میرے مولا آج کی خوشی کے صدقے، آج کے دن کی عظمت اور بلندیوں کے صدقے پروردگار کے آج بھی اپنے پروردگار کی رحمتیں جو ہیں وہ ہم سب پر برس رہی ہیں، ہم اگر محسوس کریں تو ہمیں خود سے یہ خوشی محسوس ہوگی۔ الحمدللہ، شکر ہے اس پاک پروردگار کا کہ جس نے ہمیں کبھی تنہا نہیں چھوڑا، ہماری ذمہ داری اٹھائی، ہمیں دنیا میں بھیجا تو پروردگار نے اپنی ایک ایک ذمہ داری کو اچھے سے نبھایا۔ ہم اگر اپنی کوئی ذمہ داری لینا سر پر تو آپ یقین کیجئے کہ کچھ عرصے سے زیادہ تک ہم اس کو نبھا نہیں پاتے، اور کبھی کوئی مجبوری آ جاتی ہے، کبھی کوئی مسئلہ آ جاتا ہے تو بہت لانگ لاسٹنگ ہم اس ذمہ داری کو لے کے نہیں چل سکتے۔ لیکن کیا کہنے اس پاک پروردگار عالم کے کہ جس نے ہمیں پیدا کیا، ہماری ذمہ داری کو لیا، ہمارا رزق، ہماری زندگی کی سہولیات کو، زندگی کی ضروریات کو، اور پروردگار عالم نے کس طرح ہماری تربیت کرنے کے لیے ائمہ معصومین کو بھیجا جب نبوت کا سلسلہ اختتام کو پہنچا تھا، تو ہم کس طرح اس پروردگار کا شکریہ ادا کریں۔ ہم تو حق کی نہیں ادا کر سکتے کہ میرے مولا تو نے اپنی رحمتوں کا ہاتھ ہمیشہ ہمارے سر پر رکھا ہے، تو پروردگار کیا ہم اس قابل ہیں کہ ہم تیری نعمتوں کا شکریہ ادا کر سکیں؟ نہیں، ہم اس قابل تو نہیں ہیں، لیکن پروردگار عالم ہمیں ان لوگوں میں رکھنا، ہم دعا کرتے ہیں اپنے رب سے کہ پروردگار جو تیری اطاعت کی کوششوں میں مصروف رہتے ہیں، کہ بے شک کوشش کرنے والے ہی کامیاب ہوتے ہیں، اور پروردگار فرماتا ہے نا کہ انسان کو وہی کچھ ملتا ہے جس کی وہ کوشش کرتا ہے، چاہے وہ دنیا ہو یا آخرت ہو۔ تو انشاءاللہ العزیز ہم پروردگار عالم سے دعا کرتے ہیں کہ آج کے دن کی تمام تر خوشی کے صدقے محمد و آل محمد کے گھرانے پر ہم ڈھیروں لاکھوں کروڑوں درود و سلام بھیجتے ہیں، اور پروردگار ہمیں ہمیشہ اس گھرانے کا شکریہ ادا کرنے کی توفیق دیتے رہنا میرے مولا، کہ جنہوں نے اپنے گھر، اپنے بچے، اپنے اسباب، اپنے مال، اپنی آل، اپنی اولاد سب تیرے دین کے لیے جنہوں نے لٹا دی تھی، تو ہم کیوں نہ ان کا احسان مانیں، کیوں نہ ہم ان کے احسان مند رہیں، کیوں نہ ہم ان ہستیوں کا بھی شکریہ ادا کریں، اور کیوں نہ ہمارا درود و سلام پل پل لمحہ بلمحہ ان ہستیوں کے لیے ہو کہ جنہوں نے ہمارے لیے اپنے گھروں کو لٹایا تھا اور کسی چیز کی پرواہ نہیں کی تھی۔ تو ان ہستیوں پر ہمارا لاکھوں کروڑوں درود و سلام۔ انہی کے طفیل پنجتن پاک کے صدقے، 12 اماموں کے صدقے ہم دعا کرتے ہیں پروردگار آپ سب کی خوشیوں میں اضافہ فرمائے، ہماری خوشیوں میں اضافہ فرمائے، جہاں جہاں جو لوگ جو مومن مومنات پریشان حال ہیں، خدا انہی آج کے دن کی خوشی کے صدقے، اس گھرانے کے صدقے مولا ان سب کی پریشانیوں کو دور کرے، حاجات کو پورا فرمائے انشاءاللہ، اور ہمارے بچوں کے علم میں اضافہ ہو اور ہمارے علم میں اضافہ ہو۔ علم کی کوئی عمر نہیں ہوتی، علم ہم حاصل کرتے رہنے کے لیے ہی تو پیدا ہوئے ہیں، اور زندہ وہی رہتے ہیں جو علم حاصل کرتے رہتے ہیں، کبھی اپنے آپ کو پرفیکٹ نہیں سمجھتے۔ تو انشاءاللہ العزیز پروردگار ہماری توفیقات میں اضافہ فرمائے، ہماری عبادتوں میں اضافہ فرمائے، آج کے دن جو عبادتوں کا حق ہے وہ ہمیں ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے انشاءاللہ۔ پردہ غیبت میں جو خدا کی پاک اور نوری حجت ہے نا، پروردگار سے دعا ہے پروردگار جلد ان کے ظہور میں تعجیل عطا فرما، ہمارے اعمال اتنے نیک کر، ہماری بصارتیں وہ اتنی قیمتی بصارتیں ہوں، ہماری بصارتیں اتنی کام والی بصارتیں ہوں، کیونکہ عام چیزوں کے لیے تو ہماری بصارت کام کر جاتی ہے، چھوٹی چھوٹی چیزوں کے لیے، اپنی ضروریات کے لیے، لیکن ہماری بصارتیں وہ اتنی پاکیزہ بصارتیں ہوں کہ اپنے وقت کے امام کو، اپنی حجتوں کو پہچان سکے، کیونکہ کہیں نہ کہیں ہمارے امام آتے ضرور ہیں ہم سے ملاقات کرنے کے لیے، بس ہماری وہ حجت نہیں ہے، ہم اس قابل نہیں ہیں، ہمارے اعمال اس قابل نہیں ہیں، کردار اس قابل نہیں ہے، ایمان شاید اتنا مضبوط نہیں ہے کہ ان ہستیوں کو پہچان سکیں، لیکن جب ہم سچے دل سے کسی نیک کام کے پیچھے لگ جاتے ہیں نا اور کوششوں میں مصروف ہو جاتے ہیں، تو بے شک خدا ہمارے دلوں کو بھی کھول دیتا ہے، خدا کائنات میں جو ہمیں لگ رہا ہوتا ہے نا کہ قدم قدم پر جیسے ایک بندشیں لگی ہوئی ہیں، تالے لگے ہوئے، تو خدا ان تالوں کو بھی توڑ دیتا ہے، خدا ان بندشوں کو بھی دور کر دیتا ہے جب ہم ایمان کی طاقت سے مالا مال ہو جاتے ہیں۔ تو انشاءاللہ پروردگار ہمارے ایمانوں کو مضبوط رکھے، اور خدا سے ہر پل لمحہ بلمحہ اٹھتے بیٹھتے دعا کرتی ہے کہ میرے مولا یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، میرے مولا اے دلوں کے بھید جاننے والے، اے دلوں کو بدل دینے والے میرے پروردگارا، ہمارے قدموں کو اپنے دین پر ثابت قدم رکھنا، اس وقت بھی جب ہم زندہ ہوں، سلامت ہوں، اور پروردگار اس وقت بھی جب ہم دنیا سے جا رہے ہیں، اور پروردگار اس وقت بھی جب ہم قبر میں اٹھائے جائیں گے،
सवाल और जवाब के लिए, और परवरदिगार उस वक्त भी जब रोज़े महशर तेरे दरबार में हाजिर होंगे इंशाअल्लाह। परवरदिगार हमारे ईमान की ताकत को मजबूत रखे, हमारे कुरान को जो अल्लाह की पाक किताब है, परवरदिगार से दुआ है कि परवरदिगार इससे पहले कि ज़मीन पर से ये तेरे पाक तोहफ़े उठा लिए जाएं, हम इनसे जितना फैज़ हासिल कर सकते हैं ना हम कर लें। और परवरदिगार हमें तुलानी ज़िंदगी दे। अपनी ज़िंदगियों के लिए दुआ किया कीजिए। छोटे छोटे मसले मसाइल आ जाते हैं, परेशानियाँ आ जाती हैं, हम सबसे पहले ये कहते हैं पता नहीं अब कितनी ज़िंदगी है, हम इतने मायूस हो जाते हैं, उदास हो जाते हैं। क्या हम सिर्फ दुनिया के मसले मसाइल निपटाने के लिए पैदा हुए हैं? क्या अल्लाह ताला ने हमें सिर्फ दुनिया के मसले मसाइल हल किए और बस फिर दुनिया से जाएं और अब तो जीना ही नहीं है, और इस तरह की मायूसी की बातें करें? नहीं, परवरदिगार ने हमें अशरफुल मखलूक़ात बनाया ही इसलिए था क्योंकि हम अजीम मकासद के लिए पैदा किए गए हैं, हम अजीम कुर्बानियों के लिए पैदा किए गए हैं। जब वो हस्तियाँ इतनी अल्लाह की पाक हुज्जतें जो हैं वो ज़मीन पर अजीम कुर्बानियाँ देकर गई हैं, तो हमारा क्या फ़र्ज़ नहीं बनता? हमें भी तो उन्होंने ही तैयार किया है ना। तो इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ अपने आप अपनी ज़ात के लिए दुआ किया कीजिए, हाथों को बुलंद करके। खुदा दूसरों को भी ज़िंदगी दे, अहले खाना, हमारे बच्चे, हमारे घर वाले, हमारे जितने फैमिली मेम्बर्स, खुदा उनको सेहत सलामती ज़िंदगी दे और ईमान वाली ज़िंदगी दे और रब की अताअत वाली ज़िंदगी दे इंशाअल्लाह। बल्कि इसके साथ साथ परवरदिगार आलम जब हम दुनिया के अमूर से फ़राग़त पा जाएँ तो परवरदिगार आलम हमें इस कदर तुलानी ज़िंदगी देना कि तेरी इबादतों का हक़ अदा कर सकें। परवरदिगार जिस अज़ीम मकासद के लिए तूने हमें दुनिया में भेजा है, परवरदिगार हम तेरी वहदानियत के लिए, तेरे दीन के लिए, तेरी ज़ात के लिए काम करते हुए दुनिया से जाएँ। उन तेरा भी हक़ है, परवरदिगार का भी हम पर हक़ है। हमारे वालिदैन, हमारे बहन भाई, हमारी औलादें और हमारे इर्द गिर्द के लोग, सिर्फ़ इन्हीं का हक़ नहीं है बल्कि हमारे रब का भी हमारी ज़ात पर हक़ है। तो परवरदिगार आलम से दुआ करनी है मेरे मौला हमारी ज़िंदगी को इतनी तुलानी कर देना कि हम सुरखरू होकर तेरे दरबार में हाजिर हों कि परवरदिगारा तूने जिस मकसद के लिए हमें दुनिया में भेजा था ना, हम वो मकसद पूरा करके आए हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो परवरदिगार आलम इन तमाम मकासद में मुझे भी कामयाब करे, आपको भी पल पल लम्हा बलम्हा। खुदा से यही दुआ है, यही करते रहनी है और इंशाअल्लाह परवरदिगार आलम के दरबार में हमारी हाजात ज़रूर कबूल होंगी। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।